आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। जॉर्डन ने अपना दांव चल दिया है, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ और दिखाऊंगा इस्माइल हानिया की ऐसी तस्वीर जो आज तक शायद आपने कभी नहीं देखी होगी। और ये तस्वीर बताया जा रहा है, दावा किया जा रहा है कि पूरे अरब वर्ल्ड के मुंह पर तमाचा है। हुआ क्या था वो बताऊंगा। इसराइल में इस वक्त क्या चल रहा है, ईरान क्या कर रहा है और बाकी रेजिस्टेंस फोर्सेस क्या कर रही हैं, उसकी अपडेट्स देने जा रहा हूँ। आखिर तक वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले तो जॉर्डन के बारे में ये खबर आई है कि जॉर्डन वाहिद वो पहला अरब मुल्क है जिसने अपनी एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिव कर दिया है और ये कह दिया है कि हमारे एयर स्पेस से होते हुए कोई भी, ये दावा किया जा रहा है कि हमारे एयर स्पेस से होते हुए कोई भी प्रोजेक्टाइल इजराइल की तरफ नहीं जाएगा, कोई भी मिसाइल, कोई भी ड्रोन नहीं जाएगा तो हम उसे मार गिराएंगे। ये जॉर्डन ने अप्रैल में भी किया था, आप सबको पता होगा। मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। यूएस सिविल डिफेंस न्यूज़ ने ये फोटो शेयर किया है एयर डिफेंस सिस्टम का और लिखाया गया है कि अपडेट है कि जॉर्डन पहला अरब मुल्क बन गया है जिसने अग्री किया है इस बात को कि कोई भी ईरानी मिसाइल जो आएगी उसके एयर स्पेस से गुजरेगी, उसके आसमान से गुजरेगी, वो उसे इंटरसेप्ट करके गिरा देगा। और ये मिसाइल किस तरफ जाएगी, आप सभी को पता है कि इजराइल की तरफ जा रही होगी, तो उसे रोका जाएगा। दूसरी खबर तुर्की की न्यूज़ एजेंसी अनादोलू की तरफ से कि जॉर्डन और ईरान में डिस्कशन हो रहा है डेंजरस एस्केलेशंस इन द रीजन को लेकर। वो जॉर्डन यही कह रहा है कि आप हमला मत करिए और कोशिश कीजिए कि एस्केलेट ना हो, ये तमाम सिचुएशन जो है वो बिगड़ने से बच जाए, पूरे रीजन में गड़बड़ हो जाएगी। सभी को पता है कि ईरान इस बार जोरदार हमला करेगा और इस बार हमला करेगा, अप्रैल की तरह नहीं होगा, लिहाजा जो है वो ताकत नहीं दिखाएगा, इस बार हमला करेगा। सबको पता है कि ये जंग की शुरुआत हो जाएगी मिडिल ईस्ट में और पूरा मिडिल ईस्ट इसमें जलेगा। अच्छा, ये जॉर्डन वाले और ये इजिप्ट वाले, सऊदी अरब के लोग क्यों समझा रहे हैं? क्योंकि असल में ये है कि हुकूमत भले ही ठंडी बैठी हो लेकिन इन सब की आवाम उबल रही है, उन सब का दिल फ़लस्तीन के लिए धड़क रहा है और जो गज़ा में हो रहा है उसके लिए वो लोग ज़ार क़तर आंसू भी बहा रहे हैं। चाहे जॉर्डन हो, चाहे इजिप्ट हो, चाहे सऊदी अरब में तो प्रोटेस्ट होते नहीं, सब हुकूमत से डरे, लेकिन एक बार कहीं अगर अरब रीजन में आवाम की बगावत शुरू हो गई तो इन सबको खदशा ये है कि बगावत शुरू हो जाएगी। लिहाजा जॉर्डन ईरान को समझा रहा है, लेकिन वो कह रहा है कि इसके नतीजे बहुत सीरियस हो सकते हैं, कैटास्ट्रोफिक कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। ये आज 2 अगस्त की हेडलाइन है अनादोलू एजेंसी की और मैं आपको दिखा दूं वो तस्वीर जो पूरे अरब वर्ल्ड को शर्मसार कर सकती है। ये दावा किया है सारा ने, जो कि एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, और उन्होंने इस इमेज को शेयर किया है जिसमें आपको इस्माइल हानिया ब्लैक लेदर जैकेट पहने हुए दिखेंगे। उनके साथ उनके 2 लोग भी हैं, एक बराबर में बैठे हैं, एक कदमों में नीचे, मतलब वो जूनियर टाइप के होंगे लेकिन वो इज्जत में ही बैठे हुए उनके। और ये लोग बड़े सीरियस जो है या तो डिस्कशन कर रहे हैं या किसी मरहले से गुजर रहे हैं। और बताया जा रहा है कि इजिप्ट की सड़कें ही, इजिप्ट का फुटपाथ है। और लिखा है सारा ने, दिस इमेज विल रिमेन अ स्टेन। अब मैं हिंदी बता देता हूं कि ये तस्वीर तमाम अरब जगत पर, तमाम अरब वर्ल्ड पर जो है उनके माथे पर एक हमेशा बदनुमा दाग की तरह रहेगी और ये गवाही देती रहेगी कि शहीद ने जो है इजिप्ट की सड़कों पर बैठना, फुटपाथ पर बैठना मंजूर कर लिया, लेकिन हथियार और जो बिलियंस ऑफ डॉलर को लेकर उनके ह्यूमिलेटिंग ऑफर्स थे वो कबूल नहीं किए। उन्होंने फ़लस्तीन का सौदा नहीं किया। शायद ये दावा किया जा रहा है कि इजिप्ट में वेस्ट के ज़रिए एक बड़ा ऑफ़र कभी दिया गया और अमूमन दिए जाते रहे कि भाई अपने इस मूवमेंट को तुम ख़त्म करो, तुम्हें करोड़ों अरबों रुपए हम देते हैं, तुम लोग जाकर कहीं भी बस जाओ। क्या ये, क्योंकि फ़लस्तीन की ज़मीन का सौदा हमेशा से, कितना पैसा है, जो लोग जंग में पैसा लगा रहे हैं वो बिना जंग के, क्या अपने लोगों के मरे बिना पैसा ऑफर नहीं कर सकते? किया होगा। लेकिन इनका ये दावा है कि इस्माइल हानिया ने और हमास मूवमेंट ने वो पैसा लेने से इनकार करते हुए फ़लस्तीन के हक में जंग लड़ते रहना बेहतर समझा। तो ये तस्वीर एक बदनुमा दाग है, क्योंकि उस मीटिंग से जहां ऑफर चल रहे थे इस्माइल हानिया निकलकर इजिप्ट की सड़कों पर बैठ गए, फुटपाथ पर बैठ गए, लेकिन उस मीटिंग हॉल में नहीं रहे जहां फ़लस्तीन का सौदा हो रहा था। ये सारा का दावा है, तस्वीर पुरानी है और बहुत कम आपको मिलेगी। अच्छा, एक और ख़बर सारा ने शेयर की है और उनके मुताबिक ये दावा किया गया है और ये कई सोशल मीडिया पर आज चल रही है कि जर्मन, अमेरिकन और ब्रिटिश और इंडियन और यूक्रेनी सैनिक, यूक्रेनी फौजी, इंडियन फौजी, ब्रिटिश फौजी, अमेरिकन, जर्मन, ये सब गजा में जंग लड़ रहे हैं इजराइल की तरफ से। और इन सब के झंडे, इनके बैजेस, किसी के अमेरिका का लगा है, किसी का यूक्रेन का, किसी का ब्रिटेन का लगा है। इंडिया वाला झंडा मुझे थोड़ा उल्टा लग रहा था, ग्रीन कलर ऊपर था। मैं इसके इंडिया वाले झंडे पर वो नहीं करता, यकीन नहीं करता, लेकिन बाकी लोगों के जो झंडे हैं वो दिख रहे हैं और कहा जा रहा है ये सब लोग जो हैं ये जोकर औरतों और बच्चों के कत्ल में शामिल हैं।
ایک اور شخص کا آپ اسکرین شاٹ دیکھیے، یہ پتہ نہیں کہاں کا ہے، لیکن اتنی اونچائی پر جا کر اس شخص نے، ظاہر سی بات یہ ایک ویسٹرن کنٹری، اتنی اونچائی پر جا کر، کئی فیٹ کی اونچائی پر جا کر، ایک ٹاور کے ٹاپ پر جا کر فلسطین کا جھنڈا لہرایا، جہاں سے بلڈنگز چنی چنی دکھتی ہیں، باریک باریک چھوٹی چھوٹی دکھتی ہیں۔ یہ فلسطین کے حق میں عام عوام کی ایک الگ قسم کی جنگ ہے، جس میں ہتھیار نہیں ہے لیکن سپورٹ بھرپور ہے۔ اسرائیل کی ٹائمز آف اسرائیل کی ہیڈ لائن کہتی ہے کہ آئی ڈی ایف ہائی الرٹ پر ہے، اور بائیڈن نے کہا ہے کہ وہ کسی بھی حال میں اسرائیل کی حفاظت کریں گے۔ اور جیسا کہ میں آپ کو کل خبر دے چکا ہوں، کئی جو نیوی کے ان کے وارشپس ہیں، وہ جو ہے میڈیٹرینین سی میں پہنچ چکے ہیں اسرائیل کی حفاظت کرنے کے لیے۔ امریکہ کے ایران سے جو بڑی وارننگ ملی ہے، دھمکی ملی ہے، اس کے مد نظر امریکہ پورے الرٹ موڈ میں ہے، اور اسرائیل میں ہائی الرٹ ہے۔ یہ سب لوگ ایران سے مل کر لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر موٹا موٹی طور پر میں ایک بات کہوں تو اسرائیل نے واٹر بورڈنگ اور کتوں کو چھوڑنے جیسی جو ہیں ظلم انجام دیے ہیں غزہ میں ڈیٹینیز پر، جن لوگوں کو حراست میں لیا گیا۔ یو این نے یہ خبر دی اور المایدین نے چھاپی ہے کہ وہ لوگ جو آزاد ہوئے ہیں واپس قید سے اسرائیل کی، ان لوگوں نے بتایا ہے کہ ان کو ننگے رکھا گیا، بہت لمبے وقت تک صرف ان کے بدن پر ڈائپر ہوتا تھا، ان کے اوپر جنگلی کتے یا یوں کہیں کہ جو شکاری کتے ہیں وہ ان کے اوپر چھوڑ دیے جاتے تھے، انہیں کاٹتے بھی تھے، اذیتیں ہوتی تھیں، سونے نہیں دیا جاتا تھا، آنکھیں کھلی رکھی جاتی تھی، لائٹ رکھی جاتی تھی، ٹھنڈک رکھی جاتی تھی، مارا جاتا تھا، بہت کچھ ہوتا تھا۔ سیکشل ابیوز کی تو آئی چکی ہیں خبریں سامنے۔ یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو اپنے آپ کو موسٹ مورل آرمی کہتے ہیں، اسرائیل۔ 85% غزہ کے اسکول ہٹ ہوئے ہیں اس جنگ کے دوران۔ یہ الجزیرہ نے ایک چھوٹی سی خبر دی ہے۔ اسکولوں کے دشمن کون ہوتے ہیں آپ جانتے ہیں؟ خیر، سنا ہے کہ سعودی عرب میں باڑھ آئی ہے، قدرتی قہر برپا ہے، ہر طرف پانی ہی پانی ہے، اور یہ 4 تصویروں کا جو شیئر کیا ہے وہ کیا ہے عرب اسٹارمز نام کی ٹویٹر ہینڈل نے۔ جزان جو شہر ہے KSA میں، یعنی کنگڈم آف سعودی عربیہ میں، وہاں یہ باڑھ آئی ہے، اس قدر بارش ہوئی ہے صحرا میں، آپ سمجھ لیجئے قدرت ہے، وہ تو کہیں بھی برسے گی۔ فلسطینی جو آزاد ہوئے ہیں 15 فلسطینی، ان کی ایک اور خبر ہے کہ ان لوگوں کو بہت ہی اذیت دی گئی ہے، ایسی کہ ان کی روح تک کانپ گئی، انہوں نے اپنے چوٹوں کے نشان دکھائے۔ بس اس شخص کی ہم آپ کو تصویر دکھا رہے ہیں کس قدر یہ کمزور ہیں، اور یہ حالت ہے فلسطینیوں کی اسرائیلیوں کی قید میں۔ یہ ایک ینگ لڑکی کی، ایک نوجوان فلسطینی لڑکی کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں۔ اس نے سوسائڈ کی کوشش کی تھی، خدا کا شکر ہے بچ گئی، اور اس نے جو ہے یہ بتا رہی ہے کہ اس نے کیوں ایسی کوشش کی تھی۔ اس نے کہا کہ جو غزہ کے حالات ہیں اسے دیکھنا، پل پل مرنا، یہ میرے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ بھوکے رہنا، ادھر سے ادھر ہر روز پناہ گزینوں کی طرح بھاگتے رہنا، ادھر سے ادھر جاتے رہنا اپنے سامان سمیٹ کر، یہ سب کچھ انبیئریبل تھا۔ لہٰذا میں نے اس راستے کو چنا، لیکن پھر میں واپس لوٹ آئی، لوگوں نے مجھے بچا لیا۔ 1950 ڈونم کے قریب زمین کو قبضہ لیا گیا ہے۔ 790 ہیکٹر ہوتی ہے، 7900 ڈونم جو ہوتی ہے وہ 790 ہیکٹر، یعنی کہ آپ 195 ہیکٹر سمجھ لیجئے کہیں زمین سالفت علاقے میں ویسٹ بینک میں قبضہ لی گئی ہے۔ وہیں جو ہے دوسرے علاقوں میں اسکاکا ولیج ہے، وہاں پر بھی یہ سیٹلر سے ان کی زمین قبضائی ہے فلسطینیوں کی، اور یہ زمین قبضانے کا بھی سلسلہ جاری ہے۔ حزب اللہ کے چیف حسن نصر اللہ نے یہ کہا ہے کہ ایران میں جس طریقے سے اسماعیل ہانیہ پر حملہ کیا ہے اس کا بدلہ جو ہے وہ بہت زبردست ہوگا، کیونکہ اسرائیل کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ انہوں نے ریڈ لائن کراس کر دی ہے، اب صرف ان کے حصے میں انجام بچائے جس سے وہ جلد ہی ملیں گے۔ تھوڑی سی اپڈیٹس تھیں، سوچا آپ کو روبرو کروا دوں، امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔ یہ ہے QR کوڈ آزاد بول انڈیا کو سبسکرائب بھی آپ کریں، اور اس QR کوڈ پر اگر آپ ہمیں سپورٹ کرنا چاہتے ہیں فائنینشلی تو ضرور کریں۔ تھینک یو۔